दोस्तों, इसराइल ने अमेरिका के साथ मिलकर इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद, अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA ने मिलकर मार डाला हमास चीफ इस्माइल खानी को, और वह भी ईरान की राजधानी तेहरान के अंदर, वह भी एक गाइडेड मिसाइल के हमले में मारा गया। हिजबुल्ला के जवाबी हमले से अब डर कर पूरा इसराइल बंद होने के कागार पर है। हवाई सीमा को एक बड़े इलाके में बंद किए जाने की खबर आ रही है। पूरे इसराइल के अंदर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि हिजबुल्लाह अब बदले की कार्रवाई कभी भी कर सकता है। दोस्तों, इसराइल ने हमास के चीफ इस्माइल हानिये को खत्म कर दिया है। उन्हीं इस्माइल हानिये को जो सन 2006 से लेकर सन 2014 तक फिलिस्तीनी अथॉरिटी के प्रधानमंत्री रहे, यह गुप्त ऑपरेशन था। इस्माइल हानिया को तेहरान में ईरान की राजधानी तेहरान में गाइडेड मिसाइल से मारा गया, जहां वह ईरानी राष्ट्रपति नए, जो ईरानी राष्ट्रपति बनने वाले हैं, उनके शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने आए थे। बड़ी बात यह है कि उन्हें रात के 2 बजे उनके कमरे में सोती हुई हालत में मारा गया। मोसाद और CIA का एक जॉइंट ऑपरेशन इसे बताया जा रहा है, और इस्माइल हानिये की मौत की पुष्टि खुद फिलिस्तीन वालों ने भी कर दी है। फिलिस्तीन के हर मस्जिद में इनके यह शोक संदेश ऐलान कर दिया गया है, और सबको बता दिया गया है कि इस्माइल हानिया हमास चीफ अब नहीं रहे। उनका असास निधन, उनकी हत्या कैसे की गई, इसकी पूरी कहानी यहां सुनिए। तेहरान ईरान की राजधानी, जहां इस्माइल हानिये पहुंचे थे नए ईरानियन प्रेसिडेंट पजश्कियन के हाई प्रोफाइल एक समारोह में, जहां नए ईरानी राष्ट्रपति शपथ लेने वाले थे। अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण समारोह था, और इस्माइल हानिया की वहां प्रेजेंस इस बात को सुनिश्चित कर रही थी कि ईरान ने किस हद तक फिलिस्तीन की मदद की है, और फिलिस्तीन का प्रधानमंत्री जो है, या हमास का चीफ जो है, वह समारोह में शामिल हो रहा था। तो उससे भी ये बिलीफ था, विश्वास था इस्माइल हानिये को, जो एक बहुत ही सिक्योर्ड इलाके में एंटर कर रहा है, जहां हाई प्रोफाइल लोग मौजूद होंगे, और अमेरिका और इसराइल के हमलों से कंप्लीट वो सिक्योर इलाका होगा। अपनी मौत से पहले इस्माइल हानिया है, कई की फिगर्स से मिलते हैं। ईरान के अंदर खुद अली खामिनी, ईरान के सुप्रीम रीडर आयतुल्लाह खमना उनसे मीटिंग करते हैं, और बहुत ही रणनीतिक मसलों पर बातचीत होती है, गाजा में कैसे लड़ाई लड़नी है वगैरह वगैरह, बहुत ही डीप मीटिंग उनके बीच में होती है। इस्माइल हानिया को और ईरान की अथॉरिटीज को जरा सी भी भनक नहीं होगी उस वक्त कि उन पर मोसाद की नजर रखी जा रही है, इजरायली इंटेलिजेंस फोर्स की, और साथ ही CIA उन्हें मदद पहुंचा रहा है। जब इस्माइल हानिये फिलिस्तीन की हालत बयान करते और ईरान के इन्फ्लुएंस लोगों से, प्रभावशाली लोगों के साथ में वन ऑन वन मीटिंग कर रहे थे, तब उन्हें बिल्कुल नहीं मालूम था कि उनके पीछे इसराइल की नेशनल इंटेलिजेंसी मोसाद लगी हुई है, और CIA का, यूनाइटेड स्टेट्स का सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी भी पूरी ताकत से उस ऑपरेशन में एक जॉइंट ऑपरेशन को अंजाम दे रही है, ताकि सीधे सीधे हमास के चीफ को खत्म कर दिया जाए। बिना ईरान की सिक्योरिटी सर्विस की जानकारी में पहुंचे, और फिर आई वो रात जब तेहरान में इस्माइल हानिये सबसे मुलाकात करने के बाद अपने कमरे की ओर बढ़े और सो गए। रात के 2 बजे अचानक से ऑपरेशन होता है, एक गाइडेड मिसाइल लॉन्च की जाती है पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ, जो एग्जैक्टली उस पर्टिकुलर रूम में हिट करती है। देखिए, गाइडेड मिसाइल जो है वो आसमान से लॉन्च की गई, डेफिनेटली किसी ड्रोन की मदद से, किसी फाइटर जेट की मदद से, शायद F-35 लाइटनिंग की मदद से, और वो पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ में एक पर्टिकुलर रूम को स्ट्राइक करता है। जबरदस्त धमाका होता है, इतने खतरनाक चीथर उड़ते हैं उस पूरे कमरे में कि उसके बाद वहां किसी का बचना नामुमकिन था। खबर आग की तरह फैली ईरान से यह खबर फिलिस्तीन तक पहुंची, और उसके बाद हेब्रोन की मस्जिद से ऐलान होने शुरू हो गए कि इस्माइल हानिये को खत्म कर दिया गया, और एक शोक की लहर दौड़ गई पूरे फिलिस्तीन में। फिर वहां से लेबनान तक भी खबर पहुंची। अब इसराइल को डर सदा रहा है कि हिजबुल्ला जवाबी कार्रवाई में बेहद भयानक हमला कर सकता है, और हिजबुल्ला ने एक साथ 12 अलग अलग जगहों में बड़े मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिए। नॉर्दर्न इजरायली बॉर्डर में बहुत सारे ड्रोनों का एक झुंड, जिसे ड्रोन स्वार्म कहा जाता है, उसे सीधा हिट करने के लिए भेजा गया,
इसराइल की तरफ लगातार हमलों से पूरे इसराइल में अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसराइल की वायु सीमा को सील करने की खबरें आ रही हैं और इसराइल में खासकर जो नॉर्दर्न बॉर्डर वाले इलाके में लोग रहते हैं, नॉर्दर्न इसराइल पूरा का पूरा जो है वहां लोगों को कहा गया है कि वो बॉम्ब शेल्टर्स के अंदर ही पनाह ले। देखिए, इसराइल के अंदर हर घर के नीचे एक तहखाना बनाने का एक समझ लीजिए कंपल्सरी मैंडेटरी एक रूल है, क्योंकि जब बमबारी होती है तो इन्हीं बॉम्ब शेल्टर्स के अंदर लोग अपने आप को सुरक्षित पा सकते हैं और वहां पर इस सरकार की वार्निंग अब जारी कर दी गई है। अब देखना यह होगा कि हिजबुल्ला किस प्रकार से रिएक्ट करेगा, क्योंकि मौत यहां सिर्फ इस्माइल हानिये की नहीं हुई है, हमास चीफ की नहीं हुई, बल्कि हिजबुल्ला का सेकेंड इन कमांड फौद शुक्र इनका नाम सामने आ रहा है। फौद शुक्र जो है वो हिजबुल्ला के सेकंड इन कमांड बताए जाते हैं। हसन नसर अल्लाह से सीधे वो आदेश लेते हैं और उसके बाद हिजबुल्लाह की आर्मी को एग्जीक्यूट करने के लिए गाइडेड करते थे। ये जो थे नंबर टू है हिजबुल्लाह के, उसमें और इन पर भी बेरूत में हमला हुआ है, ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से इस्माइल हानिये पर हुआ है गाइडेड मिसाइल की मदद से, और उनकी भी मौत हो गई है। ये सीधे हसन नसर अल्लाह के लिए धमकी है कि अब उन तक भी पहुंच सकते हैं CIA और मौसाद मिलकर। अब दोस्तों देखिए, जो हमला हुआ है वो हिजबुल्लाह के सेकंड एंड कमांड के ऊपर भी हुआ है और हमास के चीफ को भी खत्म कर दिया गया है। अब हिजबुल्लाह बड़े पैमाने पर आक्रमण कर सकता है, सामने से आकर फर्स्ट स्ट्राइक कर सकता है, और इसीलिए इसराइल पूरी तैयारी के साथ बैठा है। और अब देखना ये होगा कि हिजबुल्लाह किस प्रकार का रिएक्शन देता है, क्या इस्माइल हानिये की मौत के बाद यह जंग थमने की ओर चली जाएगी, आक्रमण सारे रुक जाएंगे, हमला थम जाएगा, या फिर हिजबुल्लाह एक बार फिर से बेहद बड़े पैमाने पर हिट करेगा। ईरान की बात क्या है दोस्तों, ईरान जो बार बार हर बात पर धमकी दिया करता था इसराइल को, और जब सीरिया के अंदर उसके कॉन्सुलेट पर हमला हुआ, जब ईरान के कई सारे कमांडर IRGC के खत्म हुए, तो उसका बदला लेने के लिए उसने ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस चला दिया था। याद है आपको, इसी साल की बात है, ईरान ने 350 मिसाइलों, ड्रोनो बैलिस्टिक मिसाइलों और क्रूज मिसाइलों का एक ब्राज सीधे फायर किया था इसराइल के ऊपर में, और तब फ्रांस को भी आना पड़ा था, UK को भी आना पड़ा था, अमेरिका को भी आना पड़ा था, हर देश की एयरफोर्स ने, नेवी ने मिल्क के ईरान के उस हमले को ब्लॉक करने की कोशिश की थी, और फिर भी कुछ बैलिस्टिक मिसाइल जो थी वो इसराइल के अंदर तक पहुंच चुकी थी। तो जब सीरिया के कॉन्सुलेट पर हमला करने के लिए ईरान इतना बड़ा हमला कर सकता है, तो अब तो सीधी सी बात ईरान की संप्रभुता पे आ गई है। ईरान का जो ये रसूख था, जो दिया करता था सारे एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस के लीडर्स के लिए, हुतीज के लिए, हमास के लिए, हिजबुल्लाह वालों के लिए, कि भाई तुम्हारे सब लीडर की सुरक्षा हमारे हाथ में है। और ईरान तो सबसे सिक्योर कंट्री अपने आप को कहता ही है कि ईरान के अंदर घुसकर जो हमला करेगा उसका रिटायटरी एक्शन उसको झेलना पड़ेगा। लेकिन ईरान के एकदम VIP घेरे के अंदर इतना बड़ा आक्रमण होता है और हमास चीफ को स्पेसिफिकली पिन पॉइंट टारगेट करके खत्म कर दिया जाता है, तो ईरान के ईगो पर भी जरूर यहां पर हर्ट होगा, और ईरान एक बड़ा हमला इसराइल पर भी कर सकता है, इसे दरकिनार नहीं किया जा सकता। और इस बात को समझते हुए इसराइल में अब जो है हाई अलर्ट इसीलिए जारी कर दिया गया। देखना यह होगा कि अब ये जंग भड़केगी या शांत पड़ेगी, भड़कने के चांसेस बेहद ज्यादा नजर आ रहे हैं। हिजबुल्ला बड़ा कारनामा कर सकता है अपने सेकंड हैंड कमांड लीडर की मौत का बदला लेने के लिए, और ईरान अपनी रसूख बचाने के लिए बड़ा हमला कर सकता है। अगर हिजबुल्लाह और ईरान ने मिलकर के एक जॉइंट ऑपरेशन कर दिया तो इसराइल को बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है और भी ज्यादा लोगों की जान जा सकती है। देखना होगा आने वाले जो 24 घंटे बेहद अहम होने वाले हैं। पूरी दुनिया के लिए बने रहिए हमारे साथ, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जल्द मिलते हैं आपसे अगले अपडेट के साथ में। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور میں ہوں غلام نبی مدنی. آج 2 اگست 2024 ہے اور آج دن ہے جمعۃ المبارک کا. ناظرین کرام، اس وقت عالم اسلام، مشرق وسطی، فلسطین اور دنیا کے اندر بسنے والے 2 ارب مسلمان ایک مشکل اور کٹھن مرحلے سے گزر رہے ہیں. عالم اسلام کے لیے ایک بڑا سنہرا موقع ہے کہ وہ اپنی کھوئی ہوئی ساکھ کو بحال کرے اور وہ مغلوبیت سے غلبے کی طرف لوٹے اور وہ قبلہ اول مسجد اقصیٰ کو آزاد کرانے کے ساتھ مشرق وسطیٰ کو، سرزمین انبیاء کو اور اللہ کی طرف سے بیان کی گئی مبارک سرزمین کو ناپاک صہیونی درندوں کے وجود سے پاک کر دے. میں آپ کے سامنے خبریں بھی رکھوں گا. اسماعیل حنیہ جو حماس کے عظیم لیڈر اور قائد اور کمانڈر تھے، ان کی شہادت کے حوالے سے کچھ نئی ڈیولپمنٹس آئی ہیں کہ انہیں کیسے شہید کیا گیا ہے، ان کا قاتل کون ہے اور کس نے مخبری کی تھی اور کیسے انہیں شہید کیا گیا ہے، اور اسی طرح سے ان کے قتل کے بدلے کے حوالے سے بھی بہت کچھ ہونے جا رہا ہے. اسرائیلی دہشت گرد وزیر اعظم کو قتل کیا جائے گا انشاءاللہ، اور اسی طرح سے جو ظلم کیا گیا ہے اس ظلم کا بدلہ لیا جائے گا. حالات بہت زیادہ خراب ہیں، میرے سامنے بہت خبریں ہیں، میں آپ کے سامنے آگے چل کر رکھوں گا. لیکن اس سے پہلے میں نے قرآن پاک کی جن 3 آیات کی تلاوت کی ہے، اور یہ قرآن پاک کی آیات کے تلاوت کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ جو جنگ چل رہی ہے یہ محض کوئی سیاسی لڑائی نہیں ہے، یہ محض کوئی ذاتی کرسی کے لیے، بادشاہت کے لیے لڑائی نہیں ہے، بلکہ یہ حق و باطل کی لڑائی ہے. اور حق و باطل کے اس مارکے میں اللہ کے فرامین ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. چنانچہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، میں ان کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں گا اور پھر خبروں کی تفصیلات کی طرف بڑھیں گے. ناظرین کرام، سورہ نساء کی آیت نمبر 74 میں نے آپ کے سامنے پڑھی، 74, 75, 76، ان کا ترجمہ یہ ہے کہ لہٰذا اللہ کے راستے میں وہ لوگ لڑیں جو دنیاوی زندگی کو آخرت کے لیے، آخرت کے بدلے بیچ دیں، اور جو اللہ کے راستے میں لڑے گا پھر چاہے قتل ہو جائے یا غالب آ جائے، ہر صورت میں ہم اس کو زبردست ثواب عطا کریں گے. اور اے مسلمانوں، تمہارے پاس کیا جواز ہے کہ اللہ کے راستے میں اور ان بے بس مردوں، عورتوں اور بچوں کی خاطر تم نہ لڑو جو یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہمیں اس بستی سے نکال لائیے جس کے بشندے ظلم توڑ رہے ہیں، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی حامی پیدا کر دیجئے، اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی مددگار کھڑا کر دیجئے. جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ طاغوت کے راستے میں لڑتے ہیں. لہٰذا اے مسلمانوں، تم شیطان کے دوستوں سے لڑو، یاد رکھو کہ شیطان کی چالیں در حقیقت کمزور ہیں. ناظرین کرام، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ضعیف کمزور لوگوں کے لیے لڑنے کا حکم دیا ہے. آج غزہ کے مسلمان 300 دن گزرنے کے بعد پکار رہے ہیں امت مسلمہ کو کہ خدا کے لیے ہماری مدد کرو، ہمیں اس ظلم سے نجات دلاؤ. آپ جانتے ہیں غزہ کے تقریباً 2 لاکھ مسلمان شہید اور زخمی ہو چکے ہیں، 5 لاکھ غزہ کے مسلمانوں کے گھر تباہ ہو چکے ہیں، 2000 مسجدیں غزہ کی شہید کر دی گئی ہیں. غزہ کے اندر روزانہ 60-70 مسلمان شہید ہوتے ہیں، 150-200 مسلمان زخمی ہوتے ہیں. ناظرین کرام، غزہ کے مسلمانوں کو اللہ نے بہت بڑا صبر دیا ہے، اور اللہ نے انہیں بہادر اور ہمت اور عزیمت عطا کی ہے کہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں، ثابت قدم ہیں، اور پھر اللہ کی غیبی مدد بھی مسلمانوں کے ساتھ ہے، مجاہدین کے ساتھ ہے. لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں اللہ رب العزت حق والوں کو، منافقین کو اور طاغوت کو آزما رہے ہیں. بہرحال عزیز اکرام، اب اسماعیل حنیہ جو حماس کے سیاسی رہنما ہیں، ان کی شہادت کے حوالے سے کچھ مزید تفصیلات سامنے آئی ہیں. اسماعیل حنیہ کی جو جسد خاکی ہے اسے
दोहा कतर पहुंचा दिया गया है ईरान से। उनके घर में, जब इस्माइल हनिया के घर में उनकी डेड बॉडी लाई गई, तो उनकी बीवी बहुत सब्र वाली हैं। उन्होंने कहा कि आप हमारे लिए मशले राह थे, आपने हमें अज़म और हिम्मत और हौसला और सब्र सिखाया, आज हम सब्र से काम ले रहे हैं, हम आपसे राज़ी हैं और पूरी उम्मत आपसे राज़ी है, और अल्लाह आपके लिए आसानियाँ करे और अल्लाह आपकी मुश्किलात आसान करे और आपको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करे, और आप हमारी तरफ से तमाम गजा के शुहदा को, कायदीन मशायख और तमाम लीडरों को जो शहीद हो चुके हैं, आगे जा चुके हैं, उनको सलाम पेश करें। ये इस्माइल हनिया की जो अहलिया हैं, बीवी हैं, उनका ये पैगाम था जब उनकी डेड बॉडी उनके घर लाई गई। उनकी जो बेटी हैं, उन्होंने बाकायदा एक्स पर लिखा कि हमारे वालिद जब घर आते थे तो हम सब सलाम करते थे और उन्हें वेलकम करते थे, आज भी हमने उन्हें वेलकम किया है, हमें फ़ख्र है कि हमारे वालिद और हमारा ख़ानदान शुहदा का ख़ानदान है, और हमें फ़ख्र है कि हमारे वालिद एक अजीम मौत, एक अजीम शहादत जैसे तोहफे के साथ जन्नत की तरफ रवाना हुए हैं। नाज़रीन किराम, जुमातुल आज जुमे का दिन है, और जुमे की नमाज के बाद दोहा कतर में, जो वहाँ मशहूर मस्जिद है मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के नाम से, वहाँ पर नमाज जनाजा इस्माइल हनिया की अदा की जाएगी। हमारे पास ख़बरें हैं कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से जो लोग हैं वो आ रहे हैं उनके जनाजे में शिरकत के लिए, ख़ास तौर पर और बिलखसूस है आलम इस्लाम के कई ममालिक से जो वहाँ के हुकाम हैं वो भी आएंगे। तो इस हवाले से पूरी दुनिया उनको खराज अकीदत पेश कर रही है। जो तुर्की की मसाजिद हैं, 90,000 के करीब तुर्की की मसाजिद में कल जुमे के बाद इस्माइल हनिया की बाकायदा गायबाना नमाज जनाजा अदा की जाएगी। सिर्फ तुर्की ही नहीं बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक में भी ऐसे ही नमाज जनाजा उनकी अदा की जाएगी। नाज़रीन किराम, बहुत अजीम शख्स हैं कि जिनके लिए पूरी उम्मत मुस्लिमा रोई है और जिनके लिए पूरी उम्मत मुस्लिमा दुआएँ कर रही है, लोग उनके लिए इसाले सवाब कर रहे हैं, बहुत अजीम शख्स हैं। इसलिए कहा जाता है, हालांकि वो बहुत एक बहुत मज़लूम ख़ानदान में पैदा हुए थे, और एक जो पनाह गुजीनों का खैमा था वहाँ उनकी पैदाइश हुई, मुखयम शाती का इलाका है, इसराइल वहाँ पर हमले करता रहा है, वहाँ वो पैदा हुए और उन्होंने कसम पुरसी में ज़िंदगी गुजारी। लेकिन बहरहाल बहुत अजीम लीडर थे, कमांडर थे, मुजाहिद थे, और इसी तरह से शेख थे, इमाम थे। तो अब उनकी शहादत के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन तफसीलात मेरे सामने हैं। जो ईरान की न्यूज़ एजेंसी है फारस, उसने एक रिपोर्ट जारी की है, और वो रिपोर्ट ईरान के इंटेलिजेंस हुकाम के हवाले से है कि इस्माइल हनिया को कैसे शहीद किया गया। तो बताया जा रहा है कि एक बम था जो उस जगह पर फेंका गया जहां इस्माइल हनिया आराम फरमा रहे थे, यानी एक गेस्ट हाउस है जो तेहरान के अंदर सदारती महल के करीब वाक़ है, उसके चौथे फ्लोर पर, जो चौथी मंजिल थी उस गेस्ट हाउस की, उसमें इस्माइल हनिया के कमरे के ऊपर एक बम फेंका गया। उस बम ने छत के अंदर से सुराख करके वो नीचे पहुंचा, जिससे इस्माइल हनिया शहीद हुए और उनके साथी शहीद हुए, यानी उनके मुहाफिज और बॉडीगार्ड थे, और जो विंडोज़ थी वो भी टूटी और छत का कुछ हिस्सा उस बम की वजह से फट गया, और उस गेस्ट हाउस की जो सारी विंडोज़ थी वो भी उसकी वजह से टूटी हैं। तो ये इसराइल की, ये ईरान की न्यूज़ एजेंसी फारिस है, उसने ये रिपोर्ट जारी की है, और तमाम तहकीकात के बाद उस न्यूज़ एजेंसी की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इस अमल के पीछे इसराइल है। दूसरी तरफ इसराइल का जो फौजी तर्जुमान दानियाल हगारी है, उसका बयान आया कि जिस रात इस्माइल हनिया ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में कत्ल होते हैं, उस रात इसराइल ने कोई ऑपरेशन नहीं किया ईरान के खिलाफ, और ना ही ईरान के अंदर जाकर कोई बमबारी की है, सिवाय हमने लबनान के और कहीं पर कोई कार्रवाई नहीं की। ये इसराइल के फौजी तर्जुमान दानियाल हगारी का बयान है, यानी इसराइल अभी तक डिनाई कर रहा है कि हमने इस्माइल हनिया को कत्ल नहीं किया है। दूसरी तरफ जो न्यूयॉर्क टाइम्स है, अमेरिका का मशहूर मीडिया नेटवर्क, वो तकरीबन 8 बड़े सहाफ़ियों के हवाले से एक तहकीकती रिपोर्ट लाया है। एक्सियोस अमरीका का मीडिया नेटवर्क है, उस पर भी ये रिपोर्ट नशर हुई है, और वो रिपोर्ट इस ईरान के अंदर से इंटेलिजेंस जो ज़राए हैं उनके ज़रिए से नशर की गई है कि पहले से एक बम नसब किया गया था इस्माइल हनिया के कमरे के करीब है, और उस बम के ज़रिए से ये कार्रवाई हुई है। नाज़रीन किराम, इसराइल इसलिए डिनाई कर रहा है ताकि आलमी सतह पर वो इस्माइल हनिया के कत्ल में मुलव्वस होने का
جو دھبہ ہے وہ اپنے سر نہ لے، کیونکہ اسے پتہ ہے اگر اسماعیل حنیہ کے قتل میں واقعی دنیا نے اسرائیل کو ذمہ دار ٹھہرایا تو پھر اسرائیل کے خلاف ایران کی جو کاروائیاں ہیں ان کو درست سمجھا جائے گا۔ بہرحال اسرائیل ڈینائی کرتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسماعیل حنیہ کی جو شہادت ہے اس میں نہ صرف اسرائیل کا ہاتھ ہے، موساد ایجنسی کا ہاتھ ہے، بلکہ ایران کے اندر سے بھی غدار اور خائنوں کا ہاتھ ہے۔ ہم ایران کی حکومت کو اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے، لیکن بہرحال ایران کی جو فوج ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اور ان کی جو حکومت کے ادارے ہیں، ان کا یہ فیلئر بہت بڑا ہے، اور انہوں نے از خود تو ایسا نہیں کیا ہوگا جیسا کہ بعض لوگ کہہ بھی رہے ہیں، لیکن اندر سے غدار اور خائن اتنے تیز ہیں کہ وہ اتنے حساس مقام پر بھی پہنچ گئے اور وہاں جا کر انہوں نے اسماعیل حنیہ کے خلاف غداری بھی کر لی۔ تو ایسے غداروں کو یا تو ایران سامنے لائے اور اس حوالے سے تمام تحقیقات امت مسلمہ کے سامنے رکھے جائیں، کیونکہ اس میں صرف ایران کا مسئلہ نہیں ہے، پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ بہرحال جو ایک اور بڑی خبر میرے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایران کے جو عبوری وزیر خارجہ ہیں انہوں نے او آئی سی کا، عرب لیگ کا ایک ہنگامی اجلاس بلا لیا ہے۔ جو رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ فوری طور پر عرب ممالک، او آئی سی 57 ممالک اکٹھے ہوں اور اسماعیل حنیہ کی شہادت پر ساتھ دیا جائے، یہ رپورٹ کے اندر بتایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، اسماعیل حنیہ کی شہادت کے بعد اسرائیل میں بہت زیادہ ایمرجنسی ہے۔ پچھلے 48 گھنٹوں سے اسرائیل خوف کے اندر مبتلا ہے۔ جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں یہ اس وقت کی تفصیلات ہیں، کیونکہ کسی بھی وقت اسرائیل پر کوئی بڑا حملہ ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت ایران کی جانب سے کوئی بڑا حملہ ہو سکتا ہے۔ تو میرے سامنے جو اب تک کی تفصیلات ہیں جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت کی، کہ اسرائیل کے درجنوں جو جنگی جہاز ہیں وہ رن وے پر الرٹ کر دیے گئے ہیں، اور اسرائیل کے ملعون دہشت گرد یہودی وزیر اعظم سے جو بائیڈن نے، امریکی صدر نے فون پر آدھے گھنٹے سے زائد بات کی ہے، اور اسماعیل حنیہ کی شہادت کے بعد جو صورتحال ہے اس پر ڈسکشنز ہوئی ہیں، اور ایران اور لبنان اور یمن وغیرہ سے جو اسرائیل پر حملے متوقع ہیں اور ان کا جواب کیسے دیا جائے گا اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے۔ ناظرین کرام، اس سے قبل ایران کے انٹیلیجنس اداروں نے جو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ہے اس کی ایک تصویر نشر کی ہے، یہ تصویر ہم نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر نشر کی ہے، بہت سی تصویریں ہیں، ویڈیوز ہیں، بہت کچھ ہے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا ٹویٹر یعنی ایکس اکاؤنٹ فالو نہیں کیا تو اسے لازمی کریں، کیونکہ ہم یہاں مجبور ہیں، بہت سی چیزیں آپ کو نہیں دکھا سکتے ہیں، آپ ہمارے ایکس اکاؤنٹ پر وہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا ایکس ٹویٹر اکاؤنٹ اگر آپ نے فالو کرنا ہے تو آپ اس ویڈیو کے پہلے، اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں پر آپ کو ہمارے اکاؤنٹ کا لنک مل جائے گا، اسے جا کر فالو کر لیں، بہت کچھ وہاں پر ہے، آپ سب کچھ میدان جنگ کی تفصیلات بھی وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ تو جو تصویر نشر کی گئی ہے وہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ہے، اس میں انہوں نے، نیتن یاہو نے ریڈ شرٹ پہنی ہوئی ہے، اور یہ تصویر نشر کر کے ایران کے جو لوگ ہیں وہ نشر کر رہے ہیں کہ تل ابیب کے اندر نیتن یاہو کی سرویلنس ہوئی ہے، یعنی ان کی جاسوسی ہوئی ہے، اور نیتن یاہو کو قتل کیا جا سکتا ہے یا وہ ان کے ہدف میں شامل ہے، یہ ایک طرح سے پیغامات دیے گئے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے۔ ناظرین کرام، اسماعیل حنیہ کی شہادت کوئی معمولی شہادت نہیں ہے، اسماعیل حنیہ کی شہادت پر پورا ایران رویا ہے، ایران کی خواتین روئی ہیں، باقاعدہ ویڈیوز ہیں، ساری چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر نشر کی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا، ایرانی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے مہمان کو ہمارے ملک میں قتل کرنا یہ ہماری توہین ہی نہیں بلکہ یہ بہت بڑا ایک طرح سے الزام ہے ایران کے اوپر، اب ہم اسماعیل حنیہ کے لیے نہیں، اسماعیل حنیہ بلکہ جو ہمارے گیسٹ ہیں ہم ان کے لیے لڑیں گے۔ بھارت نسلی کام، ملا عمر جو ہم جو طالبان کے امیر تھے، بانی تھے، انہوں نے اسامہ بن لادن کی مہمان نوازی کی وجہ سے پوری اپنی حکومت ختم کروا دی تھی، اور امریکہ کے ساتھ 20 سال تک وہ لڑے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران اسماعیل حنیہ کے قتل کا بدلہ کیسے لیتا ہے، اگرچہ ایرانی میڈیا اور ایرانی حکام کہہ رہے ہیں کہ ہم اسماعیل حنیہ کے بدلے میں ملعون دہشت گرد نیتن یاہو کا سر اتاریں گے اور بدلہ، خون کا بدلہ خون ہوگا۔ بہرحال عزیز اکرام، اب امریکہ نے اسرائیل کو بتا دیا ہے کہ اگلے چند گھنٹے یا اگلے 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں، اور بہت کم وقت رہ گیا ہے، اسرائیل پر بہت بڑا حملہ ہونے والا ہے۔ جی ہاں، اسرائیل پر بہت بڑا حملہ ہونے والا ہے، بہت کم وقت رہ گیا ہے، یہ امریکہ نے اسرائیل کو بتا دیا ہے۔ ناظرین کرام، اسرائیل ایران کے حملے کے جواب میں تیاریاں کر رہا ہے۔ خبر آئی ہے
कि आस पास के अरब मुसलमान मुल्कों से बातचीत की गई है इसराइल की जानिब से कि हम पर अगर हमला होगा तो क्या आप हमारी मदद करेंगे, अगर आप हमारी मदद करेंगे तो कल हम आपकी मदद करेंगे। तो इस हवाले से उर्दन ने, मिस्र ने ऐलानिया ये कह दिया है कि अगर किसी भी मुल्क का ड्रोन या मिसाइल उनकी सरजमीन से गुजरेगा तो वो उसे गिरा देंगे और ये उनके मुल्क की खिलाफ वर्जी शुमार होगी, सरहदी खिलाफ वर्जी शुमार होगी। नाज़रीन किराम, 13 अप्रैल को ईरान की जानिब से इसराइल पर एक हमला हुआ था जो उनके दमिश्क में सफारत खाने पर इसराइली बमबारी का जवाब था। जो ड्रोन्स और मिसाइल ईरान की जानिब से लॉन्च किए गए थे वो नाज़रीन किराम उर्दन की फ़िज़ा से जब गुजरने लगे तो अमरीका का फौजी अड्डा है उर्दन में, उनके ज़रिए से उन फौजी अड्डे पर जो अमरीका का मिसाइल सिस्टम था, एयर डिफेंस सिस्टम थे, उनके ज़रिए से वो मिसाइल और ड्रोन गिराए गए थे। और इसी तरह से इसराइल के जंगी जहाज़ उर्दन की एयर स्पेस में जाकर ईरानी ड्रोन्स को और मिसाइलों को गिराते रहे थे। तो अब एक मरतबा फिर खबर आई है कि उर्दन ने कहा है कि अगर ईरान का कोई मिसाइल हमारी फ़िज़ा से गुजरेगा तो हम उसे गिरा देंगे, और यही बात मिस्र ने कही है। और खुफिया और ख़ामोश तरीके से यही पैगाम सऊदी अरब ने और इसी तरह से बहरीन ने, कुवैत ने, मुत्तहिद अरब इमारात ने भी इसराइल को पहुंचा दिए हैं। चुनाचे अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की बाकायदा सऊदी वज़ीर ख़ारजा से इस सिलसिले में बातचीत भी हुई है। अमेरिका ऐलान कर रहा है कि इसराइल का दिफा हमारा अव्वलीन फरीज़ा है और हमारे लिए मुकद्दस तरीन ये फ़र्ज़ है कि हम इसराइल का दिफा करें और हम इसराइल को तन्हा नहीं छोड़ेंगे, अगर इसराइल पर ईरान हमला करता है तो हम मदद करेंगे। फिर नाज़रीन किराम, ईरान ने अरब मुल्कों को, मुसलमान मुल्कों को पैगामात दिए हैं कि अगर तुम्हारी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो फिर हम तुम्हारे साथ लड़ेंगे और तुम्हारे साथ निमटेंगे। नाज़रीन किराम, इसराइली मीडिया पर यह कहा जा रहा है कि 13 अप्रैल को इसराइल के खिलाफ ईरान ने जो मिसाइलों के, ड्रोन सैयारों के हमले किए थे वो तो सिर्फ एक अपनी कुव्वत के इजहार के लिए एक नुमाइश थी या वो एक तरह से रिहर्सल थी, असल कुव्वत और ताकत तो अभी ईरान ने दिखानी है और असल हमले तो इसराइल के खिलाफ ईरान ने अभी करने हैं। तो इसीलिए बताया जा रहा है कि नेतन्याहू को जेर ज़मीन बंकर में रखा गया है, उसे बाहर निकलने से रोक दिया गया है, तमाम इसराइली वुजरा जो हैं, इसराइली वुजरा वो अंडरग्राउंड हो चुके हैं और वह बंकरों में छुप चुके हैं, और तमाम इसराइली जो इलाके हैं वहाँ पर खौफ और सन्नाटा है, सुनसानी है। बताया जाता है कि लोगों को हिदायत दी गई हैं कि वो ज़ेर ज़मीन बंकर में रहें, पनागाहों में रहें, और अगर कहीं पर हमला होता है तो लोग उसकी तस्वीर इसराइली शहरी ना बनाएं। दूसरी तरफ नाज़रीन इकराम, लबनान की सरजमीन से पहला हमला इसराइल के ख़िलाफ़ हो चुका है। लबनान से हिजबुल्ला ग्रुप ने पहले मरहले में कोई 50 से ज़ायद जो मिज़ाइल हैं कत्यूशा वो दागे हैं इसराइल के ख़िलाफ़। और इस हवाले से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये हैं कि लबनान से जो हमला हुआ है ये सिर्फ एक पैगाम था और इस पैगाम में जो जनूबी लबनान के अंदर इसराइल की बमबारी हुई है उसका जवाब दिया गया है, और अभी असल जो हमला है वो किया जाना है ये रिपोर्ट्स के अंदर बताया जा रहा है। तो लबनान की सरजमीन से इसराइल पर बहुत बड़े हमले की तैयारियाँ चल रही हैं और इसी तरह से ईरान की सरजमीन से बहुत बड़ा हमला इसराइल के खिलाफ होने जा रहा है। इसराइल के अतराफ़ में तमाम जो एयर स्पेसेस हैं वो खाली करा ली गई हैं, यानी इराक़ की एयर स्पेस में कोई जहाज़ नहीं उड़ रहा है, शाम की एयर स्पेस में कोई जहाज़ नहीं उड़ रहा है, लबनान और उर्दन की एयर स्पेस में कोई जहाज़ नहीं उड़ रहा है। तो हालात बड़े गड़बड़ हैं, काफ़ी कशीदगी और तनाव खित्ते के अंदर देखने को मिल रही है। दूसरी तरफ नाज़रीन किराम, जो मेरे सामने कुछ मज़ीद डिवेलपमेंट्स हैं वो ये हैं कि कई अरब मुल्कों से पसे पर्दा जो इसराइल है उसने एक अस्करी जो इत्तिहाद है वो बनाने का फ़ैसला किया है और इस सिलसिले में काफ़ी पज़ीराई मिली है। इसराइली टेलीविज़न 11 की रिपोर्ट मेरे सामने है कि इसराइली हुकाम ने जो आसपास के मुल्क हैं, यानी कि उर्दन है और इसी तरह से मिस्र है, सऊदी अरब है, कुवैत है, या फिर UAE है, बहरीन है और इसी तरह से बाकी ममालिक हैं, इनसे राबते किए हैं कि आप हमारे साथ इत्तिहाद करें। नाज़रीन इकराम, एक और जो बड़ी अहम ख़बर है वो ये है कि तुर्की का जो सदर है तैयब उर्दवान, इसका रबता हुआ है अमरीकी सदर जो बाइडन से। जो मेरे सामने ख़बर है तुर्की से वो ये है कि तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने जो बाइडन को कहा है कि इसराइल पूरे खित्ते में अमन की कोशिशों को सबताज कर रहा है
اور اسماعیل حنیہ کی شہادتیں اور ان کو قتل کرنا یہ اسرائیل کی بدترین قسم کی درندگی ہے اور اس کے بعد خطے کے اندر تناؤ اور بڑھے گا اور جتنی امن کی کوششیں ہیں وہ سبتاز اسرائیل کر رہا ہے، لہٰذا اسرائیل کو لگام ڈالی جائے۔ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے، یہ اردگان کی جو بائیڈن سے فون پر بات ہوئی ہے۔ اسی طرح سے اردگان نے فون پر رابطہ کیا ہے جو عیسائیوں کے پوپ ہیں، پوپ فرانسس جو ویٹیکن سٹی میں رہتے ہیں، ان سے رابطہ ہوا اردگان کا۔ تو اس میں ایک تو جو پیرس کے اندر اولمپک کی جو افتتاحی سرمنی ہوئی تھی، تقریب ہوئی تھی، اس میں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کی گئی ہے اور مذہب عیسائیت کی توہین کی گئی ہے، اس پر کافی تشویش کا اظہار کیا کہ یہ عیسائیت کی توہین اور تضحیک پیرس میں ہوئی ہے، اس پر آپ کیوں خاموش ہیں، آپ عیسائیوں کی مذہب کی توہین پر کوئی ایکشن دکھائیں۔ اسی طرح سے اردگان نے پوپ فرانسس کو کہا کہ عیسائی دنیا مسلمانوں کا ساتھ دے، انسانیت کے خلاف ظلم ہو رہے ہیں، مسلمانوں کو فلسطین کے اندر کاٹا جا رہا ہے، لہٰذا عیسائی مسلمانوں کا ساتھ دیں، کیونکہ صہیونی اور یہودی یہ فلسطین کے اندر بسنے والے عیسائیوں کے بھی مخالف ہیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں گے تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ مسلمان اور عیسائی یہ کئی مواقع پر آپس میں متحد بھی ہوئے ہیں یہودیوں کے خلاف، اور یہودی عیسائیوں کے بھی دشمن رہے ہیں اور مسلمانوں کے بھی دشمن رہے ہیں، اور یہ جو صہیونی ہیں یہ تو ہیں ہی مسلمانوں کے بدترین قسم کے دشمن۔ پھر ناظرین کرام، جو ایک اور اہم ترین جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ کل ترکی کے اندر باقاعدہ یوم سوگ کا اعلان کیا گیا ہے، یعنی سوگ کا اعلان کیا گیا ہے، اور باقاعدہ ترکی کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ یہ ہم اسماعیل حنیہ کی شہادت کی وجہ سے کر رہے ہیں، تمام شہداء کی وجہ سے کر رہے ہیں، اور 90,000 مسجدوں میں خاص طور پر غائبانہ نماز جنازہ اسماعیل حنیہ کا ادا کیا جائے۔ ناظرین کرام، افسوس یہ ہے کہ 2-4 ملکوں کے علاوہ، یعنی سعودی عرب نے اور کویت نے، بحرین نے، یو اے ای نے، اور اسی طرح سے مصر نے اور باقی ملکوں نے کوئی بڑا رد عمل ظاہر نہیں کیا اسماعیل حنیہ کی شہادت پر۔ حالانکہ ہونا چاہیے تھا کہ عرب لیگ، 22 عرب ملک ہیں، وہ مشترکہ طور پر کہتے کہ فلسطین کی ایک بڑے کمانڈر کو، فلسطین کے قضیے کی کمان کرنے والے ایک اہم شخص کو قتل کیا گیا ہے، لہٰذا اسرائیل اب ہم تمہیں اس کے خلاف سبق سکھائیں گے، لیکن کسی 22 عرب ملکوں میں سے کسی کے جانب سے ایسا بیان جاری نہیں ہوا۔ 57 اسلامی ملکوں کا گروپ ہے او آئی سی، اس نے کوئی رد عمل نہیں دکھایا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ اسماعیل حنیہ کو کسی کی طرف داری کی یا کسی کی طرف سے ہمدردی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آج پوری دنیا ان کے لیے رو رہی ہے، اس سے بڑا کوئی اعزاز اور ہو نہیں سکتا ہے شہید کے لیے۔ تو اسماعیل حنیہ اپنا کام کر گیا ہے، ان کے جو جانشین ہیں وہ ان کے مشن کو جاری رکھیں گے۔ 75 سالوں سے فلسطین کے قضیے کے لیے جنگ چل رہی ہے، لیکن جو غداری کر رہے ہیں، جو خیانت کر رہے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو پھر مسلمان بھی ظاہر کرتے ہیں، مسلمانوں کے بہت بڑے خیر خواہ بھی بتاتے ہیں، تو یہ خائن اور یہ منافقین اور یہ بدترین اور غلیظ ترین جو کردار ہیں، یہ مسلمانوں کو یاد رکھنے چاہیے اور ان کے خلاف مسلمانوں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ بہرحال ناظرین کرام، غزہ اور اسرائیل کی جو جنگ ہے، یہ اس وقت ایک طرح سے غداروں کو، منافقین کو، دشمنوں کو، اپنوں کو، سازشیوں کو، سب کو بے نقاب کر چکی ہے۔ غزہ کے حوالے سے میں آپ کے سامنے کچھ مزید بھی تفصیلات رکھوں گا۔ ایک اور جو چیز میرے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ پس پردہ ترکی اور ایران کے بیچ رابطے ہوئے ہیں۔ ایران کے جو اپنے جو جنگجو ہیں، چاہے وہ یمن میں ہوں، چاہے وہ لبنان میں ہوں، عراق یا شام میں ہوں، وہ تو ان کے ساتھ ہیں ہی لڑنے کو تیار، لیکن اب ایران نے ترکی سے بھی مدد مانگی ہے، اور ایران اور طالبان کے بیچ بھی رابطے ہوئے ہیں کہ ہمیں اسرائیل کے خلاف مل کر لڑنا ہوگا، اور فلسطین کے کاز کے لیے اور اسماعیل حنیہ کی شہادت کے لیے ہمیں ایک ہونا ہوگا۔ اسماعیل حنیہ یہ طالبان کے بڑے گہرے دوست تھے، اور طالبان کی جد و جہد افغانستان کی آزادی کے لیے، امریکہ کے خلاف اور نیٹو کے خلاف لڑنے کے لیے، اور اسی طرح سے اسماعیل حنیہ اور حماس وغیرہ کی جد و جہد جو فلسطین کی آزادی کے لیے ہے، وہ ان کی ایک ساتھ رہی ہے، اور طالبان کا دفتر بھی دوحہ میں رہا ہے، اور اسی طرح سے حماس کا دفتر بھی، تو ان کی بڑی میٹنگز ہوتی رہی ہیں۔ اور پھر افغانستان کے جو نائب وزیر اعظم ہیں مولوی عبدالکبیر، انہوں نے ایران کے دارالحکومت تہران میں اسماعیل حنیہ سے ملاقات کی تھی ان کی شہادت سے چند گھنٹے پہلے، اور انہیں یقین دلایا تھا کہ افغانستان کی جو طالبان کی حکومت ہے وہ بھی مدد کرے گی حماس کی اور وہاں کے لوگوں کی، بلکہ اپنے جنگجو اور مجاہدین بھی حماس کو دے گی۔ تو چند گھنٹے بعد اسماعیل حنیہ شہید ہو گئے۔ تو اب طالبان کے جو نائب وزیر اعظم مولوی عبدالکبیر ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی شخصیت ہیں،
وہ دوحہ قطر میں اسماعیل ہنیہ کے جنازے کے لیے خصوصی طور پر پہنچے ہیں۔ تو طالبان ترکی ایران کے ساتھ ہے، اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بدلے لینے کے لیے متحد ہو چکے ہیں۔ ناظرین کرام، غزہ سے جو موصول ہونے والی اطلاعات ہیں کہ غزہ کے اندر اسرائیلی دہشت گردوں کے بڑے شدید حملے چل رہے ہیں، اور پچھلے 24 گھنٹے میں کوئی 50 سے زائد مسلمان شہید ہے اور 100 سے زائد مسلمان زخمی ہوئے ہیں۔ اندھا دھند وحشیانہ بمباری اسرائیل کر رہا ہے۔ ایک طرف پوری دنیا کی توجہ غزہ کے معاملے سے ہٹا کر اسرائیل نے اسماعیل ہنیہ کی شہادت کی طرف کر دی ہے، اور طالبان اور لبنان کی طرف کر دی ہے، اور ایران کی طرف کر دی ہے، تو دوسری طرف ہے پس پردہ خاموشی سے غزہ کے مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ لیکن میدان جنگ میں اللہ کے شیر ڈٹے ہوئے ہیں، مجاہدین ڈٹے ہوئے ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں، اور پچھلے 24 گھنٹے میں کوئی 9 ٹینک اسرائیلی فوج کے مجاہدین نے تباہ کیے ہیں، اور مجاہدین کے ہاتھوں اسرائیل کے تقریباً 35 یہودی فوجی جہنم واصل ہوئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں، اور مجاہدین کی مارٹر گولوں کی میزائلوں کی بارش بھی چل رہی ہے۔ بلکہ مجاہدین میدان جنگ کے اندر جدید ہتھیار اور نیا اسلحہ بھی استعمال کرنا شروع ہو چکے ہیں، اور حماس کی جانب سے اسماعیل ہنیہ شہید کے شہادت کا بدلہ لینے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ بس انتظار کیا جا رہا ہے کہ انہیں ان کا جنازہ ہو جائے اور انہیں دفن کر دیا جائے، پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اسرائیل نے کتنا بڑا جرم کیا ہے، اور پھر ہم ان سے نمٹیں گے۔ اب تک کے لیے تہیں، یہ ویڈیو آگے نشر کریں، جتنے زیادہ لوگ معلومات دیکھتے ہیں فلسطین کے لیے دعا کرتے ہیں، کردار ادا کرتے ہیں، ہمارے ایکس یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ کو لازمی فالو کر لیں، وہاں پر آپ کو بہت سی ویڈیوز اور تصویریں ملیں گی، بریکنگ نیوز ملیں گی جو ہم آپ کو یہاں نہیں دکھا سکتے یوٹیوب کی مجبوری کی وجہ سے، تو آپ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک یعنی ایکس اکاؤنٹ کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔